बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद से इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट आप सबको बहुत बहुत मुबारक। इमरान खान ने बिलाखिर माफिया हैंडलर्स और सहूलतकारों के खिलाफ आखिरी चौकी भी फतह कर ली। 101 दिन बाद 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के 101 दिन बाद 8 और 9 फरवरी की दरमियानी रात की गई धांधली मुकम्मल तौर पर बेनकाब। पहली ऑडिट रिपोर्ट पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के हेडक्वार्टर और अदलिया के पास पहुंच गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पीर के रोज इस इंतखाबी उज़रदारी पर समाअत करने जा रही है। जी हां, मामला शुरू हुआ है पहले इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद के तीनों हलकों में नवाज लीग के उम्मीदवार, जिन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कामयाब करार दिया गया था, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के मुकाबले में बहुत कम वोट लिए, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार, जिन्हें दूसरे नंबर पर जाहिर किया गया, उन्होंने ज़्यादा वोट लिए। गैर जानिबदार इदारे की ऑडिट रिपोर्ट में यह बड़ा इंकशाफ हुआ है। तमाम तर सूरत हाल मुकम्मल तौर पर तब्दील। धांधली की वो ट्रेन जो है वो जिसके खिलाफ बंद बांधने का आगाज़, रकावट का आगाज़ इस्लामाबाद से हो चुका है, अब ये पूरे पाकिस्तान में जाएगी और बिलाशुबा इमरान खान मुस्तकबिल के पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हाउस में विराजमान होंगे। नवाज शरीफ की लंदन फरार के हवाले से खबरें, ज़बान ज़द-ए-आम और प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो सेंट्रल वर्किंग कमेटी से नवाज शरीफ के खिताब के सिर्फ 24 घंटों के अंदर ही ये इंतहाई बड़ी डेवलपमेंट हुई है। नवाज शरीफ एक बार फिर मुकम्मल तौर पर झूठे साबित हुए। अपने कल की रात की वीडियो में भी उनके झूठ बेनकाब करके हमने आपके सामने रखेंगे। आज इस खबर की तफसीलात भी हम पहले आपके सामने रखने जा रहे हैं। हुआ क्या है, सबसे पहले फार्म 45 और फार्म 47 के अंदर फ़र्क क्या निकला है, ये पहले हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो जनाब, पहले हम बात करेंगे NA 46 इस्लामाबाद की। वीडियो आगे नहीं करनी, गौर से देखनी है, सुननी है, पॉइंट्स नोट करने हैं आपके पास। फैक्ट एंड फिगर से मत घबराया करें, ये फैक्ट एंड फिगर नोट करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करें। ये फैक्ट्स इंतहाई इंपॉर्टेंट होते हैं जो बड़ी मेहनत के साथ हम आपके सामने गोश गुजार करते हैं। सिर्फ लफाजी नहीं, एदाद शुमार के ऊपर भी गौर किया जाए, इंतहाई इंपॉर्टेंट है ये। NA 46 इस्लामाबाद का पहला हल्का है। यहाँ के 87% पोलिंग स्टेशन का ऑडिट किया गया, यानी 342 में से 298 टेबुलेशन नताइज जो सामने आए। आमिर मसूद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार, उन्होंने 75,608 वोट हासिल किए। कितने? 75,608 वोट, जबकि उनके मुकाबले में नून लीग के अंजुम अकील खान ने 38,607 वोट लिए। यानी ये नतीजा था, असल नतीजा। लेकिन हुआ क्या, फार्म 47 जब इलेक्शन कमीशन ने अपलोड किया तो 81,000 से ज़ायद वोट नून लीग के उम्मीदवार के खाते में डाल दिए गए। 38,000 को 81,000 बना दिया, और जबकि PTI के उम्मीदवार के वोट जो हैं वो 75,000 से कम करके जो है उन्होंने कर दिए जनाब 41,000। जी हाँ, 75,000 से जो है वो माफ़ कीजिएगा 44,317। गोया के जो है वो वेरीफाइड जो किए गए 76,000 के करीब वोट, वहाँ पर ये नताइज आए हैं सामने, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को हरा दिया गया जाली तरीके से। बात अभी यही ख़त्म नहीं हो रही, दूसरा हल्का भी आपके सामने रखने जा रहे हैं जनाब। अगला जो हल्का है वो है जनाब NA 47 इस्लामाबाद 2। यहाँ के 97%, मैं रिपीट कर रहा हूँ, 97% पोलिंग स्टेशन के नताइज को जो है वो एग्जामिन किया गया। 387 में से 379 पोलिंग स्टेशन एग्जामिन किए गए। शुएब शाहीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार थे, उन्होंने 1,01,061 आफरीन है इस्लामाबाद वालों आप पर, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों आप पर, जिन्होंने भरपूर कैंपेन चलाई। 1,01,061 वोट। तारिक फजल चौधरी जो कि भाषण देते हैं इनकलाब के TV चैनल्स पर बैठकर, 49,000 या 528, 51,000 से हारे। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ने नताइज रखे इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर, तो वहां पर नून लीग के 49,000 वोटों को 1,01,397 कर दिया गया। अस्तगफिरुल्लाह। और मुकाबले में जो वोट थे जो शुएब शाहीन साहब के, वो जनाब 1,01,000 से कम करके 86,000 कर दिए गए। इस तरीके से यहाँ भी
जो है वो रिवर्सल फ्रॉम द रिजल्ट वेरीफाइड बाय सर्वर 66,000 के करीब वोटों में वाज़ह तौर पर रिवर्सल कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट नून लीग के खाते में डाल दिए गए। शर्म तुमको मगर नहीं आती। और मामला यहीं पर नहीं रुक रहा, मामला जब आगे बढ़ता है तो जनाब NA 48 इस्लामाबाद 3 की बात आती है। तो यहाँ पर क्या होता है, 90% पोलिंग स्टेशन के नताइज को इस ऑडिट रिपोर्ट के अंदर एग्जामिन किया जाता है। यानी 261 पोलिंग स्टेशन में से 234 पोलिंग स्टेशन के नताइज जब एग्जामिन किए जाते हैं तो टेबुलेशन रिजल्ट के मुताबिक मोहम्मद सैयद मोहम्मद अली बुखारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट वो हासिल करते हैं जनाब 70,318 वोट। और उनके मुकाबले में नून लीग के राजा खुर्रम शहजाद, नून लीग के आज़ाद उम्मीदवार थे, फिर नून लीग में शामिल हुए, वो जनाब 26,874 वोट लेते हैं। और फिर फॉर्म 47 जब इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अपलोड किया जाता है तो मोहम्मद अली बुखारी के 70,000 जो वोट हैं वो कम करके 59,851 कर दिए जाते हैं और 26,000 वोट राजा खुर्रम शहजाद के 69,699 करके उन्हें जिता दिया जाता है। गोया के 53,000 से जायद वोटों का रिवर्सल किया जाता है। ये है जनाब सूरत हाल कि किस तरह से एक को 100 बनाया गया नून लीग के लिए और PTI के 100 को 1 बना दिया गया। इन तीनों हलकों के मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार नताइज 87%, 97% और 90% पोलिंग स्टेशन NA 46, NA 47 और NA 48। जी हाँ, ये है तंजीम गैर जानिबदार इदारा पतन कोalition 38। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस सारे मामले के अंदर ये कारनामा सर अंजाम दिया है। चोर इलेक्शन कमीशन और झूठे रिटर्निंग अफसरान ने ये कारनामा सर अंजाम दिया। अभी सिर्फ इस्लामाबाद के 3 हलकों की बात हो रही है। वो जो लोग कंपैरिजन करते हैं ना, हमारे ट्विटर अकाउंट के ऊपर भी आकर के 2018 की आप बात नहीं करते, उस वक्त क्या हुआ था, तो जनाब 2018 में इमरान खान के खिलाफ ही धांधली हुई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ हुई थी। ये जंग जियो ग्रुप ने एक मखसूस माहौल बनाया कि जनाब 2024 में वही हुआ जो 2018 में हुआ। ऐसा हरगिज नहीं है, ये सफ़ेद झूठ है। इस हवाले से हम डॉक्यूमेंटेशन भी कर रहे हैं। 2018 में कोई एक ऑडिट रिपोर्ट आप उठाकर बता दें कि जहां किसी हलके के नताइज नून लीग जहां जीत रही हो और इमरान खान के हक में बदल दिए गए हों, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। प्री पोल के ऊपर हम बात करते हैं जो कुछ इलेक्शन से पहले हुआ, लेकिन उसका कंपैरिजन अगर आप 2024 के साथ करें तो 1 और 100 का मुकाबला था। और इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आप लोगों की वजह से पाकिस्तान के अंदर मौजूद पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, आपकी भरपूर इंतखाबी कैंपेन, आपकी भरपूर मुहिम के नतीजे में ये नतीजा सिर्फ इस्लामाबाद से आया। और आज सिर्फ और सिर्फ को जंग ग्रुप और जो दीगर इदारे हैं वो रिपोर्ट नहीं कर रहे। नामनाद वड्डे एंकर वेले कालमनिगार मुलाजम साफ़ी ये मामला आपके सामने नहीं ला रहे। ये मामला यही मजदूर साफ़ी आपके सामने लेकर आया। बड़े बड़े TV चैनल्स इसको बिल्कुल रिपोर्ट नहीं कर रहे क्योंकि उन्हें अच्छी तरह से इस बात का अंदाज़ा है कि दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है, चोरी पकड़ी जा चुकी है इस्लामाबाद के 3 हलकों के अंदर। और वाज़े हो चुका है कि यही पैटर्न पूरे मुल्क के, जब इस्लामाबाद में ये कर सकते हैं, सोचिए ज़रा कि इस्लामाबाद जैसा शहर जहां पर पूरे मीडिया की नज़रें हैं, जहां पर बड़ी तादाद में साफ़ी मौजूद हैं, पाकिस्तान का वफाकी दारुलहुकूमत है, तमाम तर इदारे मौजूद हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन है, यहाँ पर उनकी मौजूदगी के अंदर इस अहम तरीन शहर के अंदर अगर कार्रवाई डालने वाला माफिया, हैंडलर और सहूलतकार खुफिया हाथ ये कार्रवाई अगर इस्लामाबाद में डाल सकते हैं तो ज़रा सोचिए कि फिर पूरे मुल्क के अंदर क्या हालत हुई होगी। ज़रा सोचिए पंजाब के दूर दराज इलाकों के अंदर क्या हुआ होगा। KP में इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नशिस्तें कैसे जीती, साउथ पंजाब में इन्होंने क्या किया, मुल्तान समेत जहां आज इलेक्शन भी होने जा रहे हैं, इसकी तफसीलात अगली वीडियो में आपके सामने रखेंगे। कराची में इन्होंने क्या किया और उसके बाद अंदरून सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में इन्होंने क्या कुछ किया होगा। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़रें सिर्फ पंजाब के ऊपर थीं, सिर्फ वफाक के ऊपर थीं। हम बारहा पीटते रहे, बारहा कहते रहे, सबूत आपके सामने रखते रहे कि जो सूबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती भी है वहाँ भी
بھی پاکستان تحریک انصاف کی 8-10 نشستیں چھینی گئی ہیں ان سے، قومی اسمبلی کی بھی اور صوبائی اسمبلی کی، اور پنجاب میں تو برا حال تھا ہی، کراچی کے اندر ایم کے ایم کے کھاتے میں پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں ڈال دی گئیں، سندھ میں سکھر ہو، نواب شاہ ہو، حیدرآباد ہو، دیگر شہری علاقے ہوں سندھ کے، وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں پاکستان پیپلز پارٹی کے کھاتے میں ڈالی گئی۔ میں بارہا گزشتہ 10 برسوں سے مختلف پلیٹ فارم پر آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ سونامی جو خیبر پختونخوا سے شروع ہوا، پنجاب اس میں نون لیگ کا صفایا کر دیا، کراچی میں ایم کے ایم کا صفایا کر دیا، سندھ کے ساحل سندھ میں پیپلز پارٹی سے جا ٹکرایا، اور اگلے الیکشنز کے اندر یعنی کہ میں 2018 میں کہا تھا کہ 2024 میں یہ سندھ میں ٹکرائے گا، اور سندھ میں جو پیپلز پارٹی کی نشستیں ہیں وہ تہ و بالا ہو جائیں گی۔ 2018 کے نتائج بتا رہے ہیں کہ جناب خورشید شاہ جیسے پیپلز پارٹی کے پرانے گروؤں کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف نے سکھر میں کیسے پرفارم کیا تھا۔ یہ تمام چیزیں بتا رہی تھیں کہ اب عمران خان صرف پنجاب یا کے پی کے یا وفاق کا لیڈر نہیں، عمران خان پاکستان کی تمام 7 اکائیوں کا لیڈر ہے۔ کشمیر میں انہوں نے کیا کیا، گلگت بلتستان میں انہوں نے کیا کیا، کشمیریوں نے گھروں سے باہر نکل کر چند دن پہلے اپنا حق لیا، لیکن جس طریقے سے وہاں پر عمران خان کی آئینی اور قانونی حکومت کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گرایا گیا، گلگت بلتستان میں یہی کیا گیا، پنجاب اور کے پی میں جب عمران خان الیکشن کی جانب بڑھے، انہوں نے کہا کہ جب یہ سارے معاملات کیے جا رہے تھے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ہمارے امیدواروں کو توڑا خریدا دھمکایا جا رہا تھا، تو پھر کوئی آپشن نہیں تھا کہ الیکشن کے اندر جائیں۔ اس وقت انہوں نے الیکشن روکے، الیکشن مسلسل روکے۔ کیوں روکے؟ انہیں اس بات کا پتہ تھا کہ جب بھی پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشن ہوں گے عمران خان 2/3 اکثریت سے جیتے گا، اور اس کے بعد انہوں نے پتہ نہیں کتنے مہینے لگا دیے، لیٹ کرتے چلے گئے، لیکن بالآخر جب آخرکار الیکشن ہوئے بھی تو ان کا خیال تھا کہ ہم پہلے سے ماحول بنا لیں گے، انتخابی نشان تک چھین لیا، عمران خان کو جیل کے اندر ڈال دیا، کوئی کمپین نہیں کرنے دی، بغیر کسی انتخابی مہم کے، بغیر کسی کو شکل دکھائے، بغیر انتخابی نشان کے، درجنوں سینکڑوں کی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کو انہوں نے انتخابی نشان دے دیے، گھر کے سارے سامان سے لے کر لوٹا، چمچا، کرچا، بالٹی، پتہ نہیں کیا کچھ، لیکن اس کے باوجود آفرین ہے اوورسیز پاکستانیوں پر کہ جنہوں نے پاکستان کے اندر موجود اپنے رشتہ داروں کو بھی بار بار اس متعلق بتایا، اور انہیں بتایا اور کہا، اور پاکستان کے اندر بھی آفرین ہے ان تمام تر پاکستانیوں پر کہ جنہوں نے خوف کے بت توڑ ڈالے۔ 8 فروری کے دن وہ گھروں سے نکلے اور اتنی بڑی تعداد میں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ان کے انتخابی نشانات کو ڈھونڈ کر ووٹ دیے کہ جب نتائج آئے تو نتائج میں پھر بادشاہ سے کچھ بھی سنبھالا نہ گیا، اور رات کے پھر بادشاہ نے وہ فیصلہ لے لیا اپنے مصاحبان کے ساتھ مل کر۔ نواز شریف اور شہباز شریف کس سے خفیہ ملاقاتیں کرتے رہے، خواجہ آصف اور خواجہ سعد رفیق کن کو ٹیلی فونز کال کرتے رہے، رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف جیسوں کی کیا حالت تھی، کیا عالم تھا ان کے کیمپس کے اندر رات کو 9 بجے تک، لیکن اس کے بعد پھر اچانک کیا ہوا، رابطے ہوئے، اور رات 9 بجے کے بعد نتائج جس طرح سے انہوں نے تبدیل کرنے شروع کر دیے، اگلے 48 گھنٹوں میں تمام تر نتائج کو تلپٹ کر کے رکھ دیا، اور پاکستان تحریک انصاف جو 180 نشستیں جیت چکی تھی صرف قومی اسمبلی کی، ان کی نشستیں آدھی کر دی گئیں، انہیں 90 نشستوں تک محدود کر دیا گیا، اور پھر اسی کے تناسب سے مخصوص نشستوں کے ساتھ جو کچھ کیا گیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ صوبائی اسمبلی کے اندر بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف 250 کے قریب نشستیں قومی اسمبلی کے اندر جیت چکی تھی، ان کی نصف سے زائد نشستیں یہاں پر بھی کم کر دی گئیں اور ریوڑیوں کی طرح بانٹی گئیں نون لیگ کے اندر، پیپلز پارٹی کے اندر، ایم کے ایم کے اندر، یہ تمام تر نشستیں۔ لیکن آفرین ہے آپ پر، آفرین ہے عمران خان پر، آفرین ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پر، اور کچھ تھوڑا سا کردار ہم مزدور صحافیوں کا بھی ہے۔ کمنٹ باکس کے اندر ضرور بتائیے گا کہ وقتاً فوقتاً ان تمام تر چیزوں سے آپ کو مکمل طور پر آگاہی دیتے رہے، کہتے رہے کہ جناب یہ سب کچھ ہوا۔ اس وقت کوئی یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا، لیکن آج الحمدللہ پہلی آڈٹ رپورٹ جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ہیڈ کوارٹر میں پہنچ چکی ہے، جو پاکستانی عدلیہ کے پاس پہنچ چکی ہے، جو صرف اسلام آباد کے 3 حلقوں کے متعلق ہے۔ فروری کے 21 دن گزر گئے، مارچ کے 31 دن گزر گئے، اپریل کے 30 دن گزر گئے، آج مئی کے بھی 19 دن گزر گئے، لیکن بالآخر وہ جو میرے رب کا وعدہ ہے وہ یہ ہے کہ بالآخر آخرکار حق اور سچ کی فتح ہوا کرتی ہے۔ بلا شبہ پاکستانی عوام کی حمایت حاصل، عمران خان کو اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل، اور یہ تمام تر وہ عوامل ہیں، نیت صاف اور منزل آسان، اور آج بالآخر 101 دنوں بعد 8 اور 9 فروری کی درمیانی رات جو کچھ ہوا، 19 مئی کو آج دن کے وقت یہ آڈٹ رپورٹ میں ایکسکلوسیولی آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ جو یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ اسلام آباد کے اندر دھاندلی کے تمام تر ریکارڈ توڑ دیے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ آڈٹ رپورٹ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ تینوں جگہ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں نے کامیابی حاصل کی۔
اب آخری چوکی جو تھی وہ بھی فتح کر لی گئی ہے عمران خان کی جانب سے۔ واضح کر دیا ہے اس آڈٹ رپورٹ نے، یہ معاملہ جو ہی آگے بڑھے گا سب کو اس بات کا پتہ چل جائے گا۔ عدلیہ کے اندر عذرداریاں ہیں، کیسز اگر جلد از جلد لگیں گے، اسی قسم کے جو ہیں وہ نتائج آئیں گے، اسی قسم کی آڈٹ رپورٹس آئیں گی، اور بالآخر 180 نشستیں واپس عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو انشاءاللہ دینی پڑیں گی۔ عدلیہ کھڑی ہو گئی ہے، انتخابی عذرداریاں عدلیہ ہی نے سننی ہیں۔ یہ معاملہ اگر آگے تیزی کے ساتھ بڑھتا ہے تو دیوار پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ یہ چنتخب حکومت اب چند ہفتوں کی مہمان ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستانی عوام کو ان کا نیشنل مینڈیٹ ہر صورت واپس ملے گا، اور کل جو چیخ چلا رہے تھے ایک بار پھر لندن جانے پر، بھاگنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔